सीखेंगे। खुदा का बंदा योएल नबी तकरीबन यीशु मसीह के आने से पहले 550 साल पहले इसने ये पेशेनगोई की है, और उसने मुझे ये बहुत पसंद है योएल नबी, जो कलाम हमारे लोगों तक, आने वाली नस्लों तक उसने पहुंचाया है। और उसने कलाम मुकद्दस में जो लिखा है, योएल नबी का सहीफा, उसका 2 बाब और उसकी 12 आयत से हम सीखेंगे। पाक कलाम में लिखा है, लेकिन खुदावंद फरमाता है, अब भी पूरे दिल से और रोज़ा रख कर और गिरयाज़ारी और मातम करते हुए मेरी तरफ रजू लाओ, और अपने कपड़ों को नहीं बल्कि दिलों को चाक करके खुदावंद अपने खुदा की तरफ मुतवज्जा हो, क्योंकि वो रहीम और मेहरबान, कहर कर में धीमा और शफकत में गनी है, और अजाब नाज़िल करने से बाज रहता है। हमारा खुदावंद, उसने ये बात कही अपने लोगों से कि अब वक्त वो है कि आप दिल से रोज़ा रखें, दिल से दुआ करें, दिल से मेल मिलाप करें। खुदा आपसे मेल मिलाप करना चाहता है, खुदा आपसे मिलना चाहता है, खुदा आपसे प्यार करता है। यूहन्ना रसूल की इंजील में उसने कहा, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक न बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। उसने ये बात कही कि लेकिन खुदावंद फरमाता है, अब भी पूरे दिल से और रोज़ा रख कर गिरयाज़ारी और मातम करते हुए मेरी तरफ रसूल आओ। यीशु मसीह ने अपने कलाम मुकद्दस में मत्ती रसूल की अंजील में ये बात कही है। उसने जब तू रोज़ा रखे तो अपनी सूरत अदास ना बनाना। अब उसने हमें खुशी दे दी है, लेकिन इस शख्स ने हमें ये तरतीब बता दी है कि किस तरह हमने खुदा के हुजूर हाजिर होना है। और यीशु मसीह ने ये बात कही कि जब तू रोज़ा रखे तो अपने सर में तेल डाल, मुंह धो, बल्कि जो बाप तेरा कशीदगी में देखता है वो तुझे रोज़ादार जाने। यही बात यशायाह नबी 58 बाब में ये बात कहता है कि तेरी आवाज आल में बाला पर पहुंचे। जब तू रोजा रखे तो तेरी आवाज कहां जाए? आल में बाला पर पहुंचे। जब खुदावंद ने मूसा से कहा कि 10वें महीने की 7 तारीख को, 7वें महीने की 10वीं तारीख को तूने फाका करना है, अपनी जान का कुफारा देना है। जब तू अपनी जान का कुफारा देगा तो पाक होना है। तूने क्या होना है? पाक होना है। और जब तू रोजा रखेगा, जब तू पाक होगा तो फिर ही खुदा के सामने हाजिर होगा। जब तक तुम पाक नहीं होते, दुनियादारी में रोजा रखते हो, दिलों को चाक नहीं करते, कपड़े फाड़ लेते हो, सर में खाक डाल लेते हो, तुम खुदा का पसंदीदा रोजा नहीं रखते। खाक तो डाल लेते हो, खाक पर बैठ जाते हो, और तुम दिलों को चाक नहीं करते। लोगों को दिखाने के लिए आप रोजा रखते हो कि लोग हमें रोजादार जाने। जब हम रोजा रखते हैं तो हमने अपने दिलों को चाक करना है, जिस तरह खुदा के बंदा ने ये बात रखी। उसने कहा कि जब तू रोजा रखे तब अपने कपड़ों को नहीं बल्कि किसको चाक करना है? दिलों को चाक करना है। खुदा आपका दिल चाहता है। खुदा यीशु मसीह ने ये बात कही कि खुदा हाथ के बनाए हुए घरों में नहीं रहता। जब दाऊद ने चाहा कि मैं हैकल बनाऊं,
تو خدا نے کہا کہ میں ہاتھ کے بنائے ہوئے گھروں میں نہیں بلکہ میں دل میں رہنا چاہتا ہوں. لیکن پھر بھی خدا نے اس کی دعا سنی اور سلیمان نے اس کا گھر بنایا, ہیکل تیار کی. لیکن خدا آپ کے دل میں رہنا چاہتا ہے. یہی بات یوئیل نبی نے کہی کہ خدا کہاں رہنا چاہتا ہے؟ آپ کے دل میں رہنا چاہتا ہے. جب تو روزہ رکھے تیرا اور خدا کا معاملہ ہو, تیسرا کوئی اس میں نہ آنے پائے. جب تو روزہ رکھے تو تیسرا شخص نہ آنے پائے. اس نے کہا 7ویں مہینے کی 10ویں تاریخ کو تمہیں اپنی جان کو دکھ دینا اور اپنی جان کا کفارہ دینا ہے. کچھ پہلے کفارے دیے جاتے تھے, وہ بیلوں بکروں کے کفارے دیے جاتے ہیں. جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو ہم کون سا کفارہ دیتے ہیں؟ اپنی جان کا کفارہ دیتے ہیں. جب ہمیں بھوک لگتی ہے, پیاس لگتی ہے, لیکن ہم خدا کے آگے گرے ہوئے ہوتے ہیں, اسے کہتے ہیں اپنی جان کا کفارہ. جب آپ روزہ رکھتے ہیں تو وہ کہتا ہے وہ خداوند غفور و رحیم ہے, آپ نے اپنے گناہوں کو ترک کر کے خدا باپ کے پاس آنا ہے. جب آپ گناہوں کو ترک کر کے اس کے پاس آئیں گے تو پھر وہ آپ کے روزے کو قبول کرتا ہے, پھر وہ آپ کو بدلہ دینے والا خدا ہے. لیکن آگے اس نے یہ بڑی خوبصورت یہ بات کہی, اس نے کہا 15 آیت میں, سیون میں نرسنگا پھونکو اور روزہ کے لیے ایک دن مقدس کرو, مقدس محفل فراہم کرو. تم لوگوں کو جمع کرو, جماعت کو مقدس کرو, بزرگوں کو اکٹھا کرو. پھر اس نے کہا بچوں اور شیر خواروں کو بھی فراہم کرو. دلہا اپنی کوٹڑی سے اور دلہن اپنے خلوت خانہ سے نکل آئے. کہیں نا خدا یعنی خداوند کے خادم ڈیوڑی اور قربان گاہ کے درمیان گریہ جاری کریں اور کہیں اے خداوند اپنے لوگوں پر رحم کر اور اپنی میراث کی توہین نہ ہونے دے. ایسا نہ ہو کہ دوسری قومیں ان پر حکومت کریں اور امتوں کے درمیان کیوں کہیں کہ ان کا خدا کہاں ہے. جب تو روزہ رکھے, ایک روزہ وہ ہے کہ جب تیرا اور باپ کا معاملہ ہے, پھر ایک روزہ وہ ہے جب تو اپنے عزیزوں کو اکٹھا کرے, اپنے دوستوں کو اکٹھے کرے, مقدس محفل فراہم کرے, اپنے خادموں کو اکٹھا کرے. یہ روزہ اس روزے کو یاد کرتا جو یونا نبی نے روزہ رکھا ہے. وہاں پر شیر خوار بچے نے بھی روزہ رکھا, ان کے جانوروں نے بھی روزہ رکھا. یہاں پہ بھی لکھا شیر خوار بچوں کو بھی جمع کرو. یہ چھوٹے بچے بھی آج جو کلام سنیں گے وہ کل یہ کام کریں گے. ہاللیلویا. کہتا ہے کہ اپنے کپڑوں کو نہیں, ان کو چاک کرنا ہے, دلوں کو چاک کرنا ہے. جب آپ دلوں کو چاک کریں گے تو آپ کا اور خدا کا معاملہ ہوگا, آپ کی آواز عالم بالا پر ہوگی. پھر جیسے یسایہ نبی کے صحیفے میں لکھا ہے, میں اس نے کہا لکھا ہے کہ پھر خداوند تو پکارے گا اور خداوند کہے گا کہ میں یہاں ہوں. جب تو پکارے گا تو خداوند کیا کہے گا؟ میں یہاں ہوں. پھر جس طرح یسوع مسیح نے ہمیں متی 6 باب میں یہ بات سکھائی ہے کہ تیرا اور باپ کا معاملہ, تو پھر ہمیں اس روزے کا پتہ چلے گا کہ ہم نے روحانی روزہ رکھا ہے یا دنیاوی روزہ رکھا ہے یا فرضی روزہ رکھا ہوا ہے. کون سا روزہ رکھا؟ ہمارا روزہ ایسا ہونا چاہیے کہ آسمان سے آواز آئے کہ بیٹے میں یہاں ہوں, بتا تیری کیا خواہش ہے. ہم روحانی ترقی کے لیے, بحالی کے لیے, خوشحالی کے لیے, اور اگر کوئی بیمار ہے, کوئی بانجھ ہے, ہم ان کے لیے روزہ رکھ سکتے. اپنے سارے لوگوں کو جمع کریں اور ایک دن مقدس کریں کہ اس دن ہم نے روزہ رکھ کے کیا کرنا ہے؟ دعا کرنی ہے. یوئیل نبی کا یہ صحیفہ مجھے بہت پسند ہے, یہ پسندیدہ ہے کہ اس میں برکت ہے, آپ کا میل ملاپ ہے خدا کے ساتھ, آپ خدا کے برگزیدہ ہوں گے. ہاللیلویا. آئے ہم اس بات پر غور کریں کہ خدا ہم سے پیار کرتا ہے. اب اگر ہمارے گناہ بھی ہوں گے تو پھر بھی وہ کہتا ہے
وہ غفور و رحیم خدا کو رحم کرنے میں اور شفقت میں غنی ہے۔ ہاللیلویا۔ جب ہم پاک دل ہو کے روزہ رکھیں گے، اپنے گناہوں کو ترک کر کے روزہ رکھیں گے، تو پھر خدا ہمیں برکت دے گا۔ آئیں ہم اپنے سروں کو جھکائیں اور گریہ زاری کریں اور خدا مجھ سے معافی مانگے اپنے گناہوں کی، تو پھر روزہ رکھیں اور خدا آپ سے پیار کرتا ہے۔ ہاللیلویا، آمین۔ خدا آپ کو برکت دے، سننے والوں کو اور پھر اس پر عمل کرنے والوں کو خدا بڑی برکت دے۔ خدا یسوع مسیح کے نام سے ہماری بات تیرا شکر تیری تعریف کی تمجید کرتا ہے یسوع مسیح۔ آج کے دن کے لیے یسوع مسیح تو نے آج کے دن ہمیں بخشا یسوع مسیح، ایسے ہی آگے ہماری نگہبانی کرنا ہے یسوع مسیح۔ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں یسوع مسیح، آج چھوٹی سی دعا میں یسوع مسیح تمہاری دعا میں ٹھہرنا ہے یسوع مسیح۔ ہمارا ایمان ہے یسوع مسیح، تم ہمارے درمیان میں موجود ہے یسوع مسیح۔ جتنے بھی گیت پر گائے جائیں یسوع مسیح تیرے نام سے گائے جائیں یسوع مسیح، تیری تعریف تیری تمجید کرتے ہیں یسوع مسیح۔ آج یسوع مسیح جتنے بھی لوگ یہاں پہ آ چکے ہیں یسوع مسیح، ان کو نام سے نام برکت دینا، بڑی سے بڑی برکت دے دینا یسوع مسیح، تاکہ یسوع مسیح تیرے اوپر ایمان لانے والے بن جائیں یسوع مسیح۔ جس بھائی نے کلام سنانا ہے یسوع مسیح، اس کو اپنے حکمت پر سنائی دے دینا یسوع مسیح، اس میں تو ہو کے بولنا ہے یسوع مسیح، تاکہ ہم لوگ کلام سننے والے بن جائیں یسوع مسیح، اور یسوع مسیح تیرے کلام پہ عمل لانے والے بن جائیں یسوع مسیح۔ یسوع مسیح کے نام سے آمین۔ ہم کلام مقدس میں سے سیکھیں گے۔ خدا کا بندہ یوئیل نبی تقریباً یسوع مسیح کے آنے سے پہلے 550 سال پہلے اس نے یہ پیشن گوئی کی ہے، اور اس نے مجھے یہ بہت پسند ہے یوئیل نبی، جو کلام ہمارے لوگوں تک، آنے والی نسلوں تک اس نے پہنچایا ہے۔ اور اس نے کلام مقدس میں جو لکھا ہے، یوئیل نبی کا صحیفہ، اس کا 2 باب اور اس کی 12 آیت سے ہم سیکھیں گے۔ پاک کلام میں لکھا ہے، لیکن خداوند فرماتا ہے اب بھی پورے دل سے اور روزہ رکھ کر اور گریہ و زاری اور ماتم کرتے ہوئے میری طرف رجوع لاؤ، اور اپنے کپڑوں کو نہیں بلکہ دلوں کو چاک کر کے خداوند اپنے خدا کی طرف متوجہ ہو، کیونکہ وہ رحیم اور مہربان، قہر کر میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے، اور عذاب نازل کرنے سے باز رہتا ہے۔ ہمارا خداوند اس نے یہ بات کہی اپنے لوگوں سے کہ اب وقت وہ ہے کہ آپ دل سے روزہ رکھیں، دل سے دعا کریں، دل سے میل ملاپ کریں۔ خدا آپ سے میل ملاپ کرنا چاہتا ہے، خدا آپ سے ملنا چاہتا ہے، خدا آپ سے پیار کرتا ہے۔ یوحنا رسول کی انجیل میں اس نے کہا، خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اس نے یہ بات کہی کہ لیکن خداوند فرماتا ہے اب بھی پورے دل سے اور روزہ رکھ کر گریہ اور زاری اور ماتم کرتے ہوئے میری طرف رسول آؤ۔ یسوع مسیح نے اپنے کلام مقدس میں متی رسول کی انجیل میں یہ بات کہی ہے، اس نے کہا جب تو روزہ رکھے تو اپنی صورت اداس نہ بنانا۔ اب اس نے ہمیں خوشی دے دی ہے، لیکن اس شخص نے ہمیں یہ ترتیب بتا دی ہے کہ کس طرح ہم نے خدا کے حضور حاضر ہونا ہے۔ اور یسوع مسیح نے یہ بات کہی کہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال، منہ دھو، بلکہ جو باپ تیرا کشیدگی میں دیکھتا ہے وہ تجھے روزہ دار جانے۔ یہی بات یسایہ نبی 58 باب میں یہ بات کہتا ہے کہ تیری آواز عالم بالا پر پہنچے۔ جب تو روزہ رکھے تو تیری آواز کہاں جائے؟ عالم بالا پر پہنچے۔ جب خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ 10ویں مہینے کی
7 तारीख को, 7वें महीने की 10वीं तारीख को तूने फाका करना है, अपनी जान का कुफारा देना है। जब तू अपनी जान का कुफारा देगा तो पाक होना है। तूने क्या होना है? पाक होना है। और जब तू रोजा रखेगा, जब तू पाक होगा तो फिर ही खुदा के सामने हाजिर होगा। जब तक तुम पाक नहीं होते, दुनियादारी में रोजा रखते हो, दिलों को चाक नहीं करते, कपड़े फाड़ लेते हो, सर में खाक डाल लेते हो, तुम खुदा का पसंदीदा रोजा नहीं रखते। खाक तो डाल लेते हो, खाक पर बैठ जाते हो, और तुम दिलों को चाक नहीं करते। लोगों को दिखाने के लिए आप रोजा रखते हो कि लोग हमें रोजादार जाने। जब हम रोजा रखते हैं तो हमने अपने दिलों को चाक करना है। जिस तरह खुदा के बंदा ने ये बात रखी, उसने कहा कि जब तू रोजा रखे तब अपने कपड़ों को नहीं बल्कि किसको चाक करना है? दिलों को चाक करना है। खुदा आपका दिल चाहता है। खुदा यीशु मसीह ने ये बात कही कि खुदा हाथ के बनाए हुए घरों में नहीं रहता। जब दाऊद ने चाहा कि मैं हैकल बनाऊं, तो खुदा ने कहा कि मैं हाथ के बनाए हुए घरों में नहीं बल्कि मैं दिल में रहना चाहता हूं। लेकिन फिर भी खुदा ने उसकी दुआ सुनी और सुलेमान ने उसका घर बनाया, हैकल तैयार की। लेकिन खुदा आपके दिल में रहना चाहता है। यही बात योएल नबी ने कही कि खुदा कहाँ रहना चाहता है? आपके दिल में रहना चाहता है। जब तू रोजा रखे, तेरा और खुदा का मामला हो, तीसरा कोई उसमें ना आने पाए। जब तू रोजा रखे तो तीसरा शख्स ना आने पाए। उसने कहा 7वें महीने की 10वीं तारीख को तुम्हें अपनी जान को दुख देना और अपनी जान का कफारा देना है। कुछ पहले कफारे दिए जाते थे, वो बैलों बकरों के कफारे दिए जाते हैं। जब हम रोजा रखते हैं तो हम कौन सा कफारा देते हैं? अपनी जान का कफारा देते हैं। जब हमें भूख लगती है, प्यास लगती है, लेकिन हम खुदा के आगे गिरे हुए होते हैं, इसे कहते हैं अपनी जान का कफारा। जब आप रोजा रखते हैं तो वो कहता है वो खुदावंद गफूर और रहीम है। आपने अपने गुनाहों को तर्क करके खुदा बाप के पास आना है। जब आप गुनाहों को तर्क करके उसके पास आएंगे तो फिर वो आपके रोजे को कबूल करता है, फिर वो आपको बदला देने वाला खुदा है। लेकिन आगे उसने ये बड़ी खूबसूरत ये बात कही। उसने कहा 15 आयत में, सिय्योन में नरसिंगा फूंको और रोजा के लिए एक दिन मुकद्दस करो, मुकद्दस महफिल फराहम करो। तुम लोगों को जमा करो, जमायत को मुकद्दस करो, बुजुर्गों को इकट्ठा करो। फिर उसने कहा बच्चों और शीर खुवारों को भी फराहम करो। दुल्हा अपनी कोठड़ी से और दुल्हन अपने खिलवत खाना से निकल आए। कहे ना खुदा यानी खुदावंद के खादम ड्यूटी और कुर्बानगाह के दरमियान गिरिया जारी करें और कहें ऐ खुदावंद अपने लोगों पर रहम कर और अपनी मिरास की तौहीन ना होने दे। ऐसा ना हो कि दूसरी कौमें उन पर हुकूमत करें और उम्मतों के दरमियान क्यों कहें कि उनका खुदा कहाँ है। जब तू रोजा रखे, एक रोजा वो है कि जब तेरा और बाप का मामला है, फिर एक रोजा वो है जब तू अपने अजीजों को इकट्ठा करे, अपने दोस्तों को इकट्ठे करे, मुकद्दस महफिल फराहम करे, अपने खानों को इकट्ठा करे। ये रोजा उस रोजे को याद करता जो यूना नबी ने रोजा रखा है। वहां पर शीर खुआर बच्चे ने भी रोजा रखा, उनके जानवरों ने भी रोजा रखा। यहाँ पे भी लिखा शीर खुआर बच्चों को भी जमा करो। ये छोटे बच्चे भी आज जो कलाम सुनेंगे वो कल ये काम करेंगे। हालेलुया। कहता है कि अपने कपड़ों को नहीं, इनको चाक करना है, दिलों को चाक करना है। जब आप दिलों को चाक करेंगे तो आपका और खुदा का मामला होगा। आपकी आवाज आल में बाला पर होगी। फिर जैसे यशायाह नबी के सहीफे में लिखा है, उसने कहा लिखा है कि
फिर खुदावन तू पुकारेगा और खुदावन कहेगा कि मैं यहाँ हूँ। जब तू पुकारेगा तो खुदावन क्या कहेगा, मैं यहाँ हूँ। फिर जिस तरह यीशु मसीह ने हमें मत्ती 6 बाब में ये बात सिखाई है कि तेरा और बाप का मामला, तो फिर हमें इस रोजे का पता चलेगा कि हमने रूहानी रोजा रखा है या दुनियावी रोजा रखा है या फर्जी रोजा रखा हुआ है। कौन सा रोजा रखा? हमारा रोजा ऐसा होना चाहिए कि आसमान से आवाज आए कि बेटे मैं यहाँ हूँ, बता तेरी क्या ख्वाहिश है। हम रूहानी तरक्की के लिए, बहाली के लिए, खुशहाली के लिए, और अगर कोई बीमार है, कोई बांझ है, हम उनके लिए रोजा रख सकते हैं। अपने सारे लोगों को जमा करें और एक दिन मुकद्दस करके इस दिन हमने रोजा रख के क्या करना है, दुआ करनी है। योएल नबी का ये सीफा मुझे बहुत पसंद है, ये पसंदीदा है कि इसमें बरकत है, आपका मेल मिलाप है खुदा के साथ, आप खुदा के बरगजीदा होंगे। हालेलुया। आए हम इस बात पर गौर करें कि खुदा हमसे प्यार करता है, और अगर हमारे गुनाह भी होंगे तो फिर भी वो कहता है, वो गफूर और रहीम खुदा, वो रहम करने में और शफकत में गनी है। हालेलुया। जब हम पाक दिल होकर रोजा रखेंगे, अपने गुनाहों को तर्क करके रोजा रखेंगे, तो फिर खुदा हमें बरकत देगा। आए हम अपने सरों को झुकाएं और गिरियाजारी करें और खुदा से माफी मांगे अपने गुनाहों की, तो फिर रोजा रखें और खुदा आपसे प्यार करता है। हालेलुया। आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे, सुनने वालों को और फिर इस पर अमल करने वालों को खुदा बड़ी बरकत दे। खुदा यीशु मसीह के नाम से।